अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप सब कैसे हैं? ठीक है। आज अल्हम्दुलिल्लाह 19वां रोज़ा है। मेरे साथ किबला मोहतरम आबिद नईमी साहब मौजूद है। आज जो हमारा टॉपिक है, मौजू है, जिस पे हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं किबला, आम तौर तो इतने नमाजी नहीं होते। जी। आजकल चूँकि माह रमज़ान है तो मस्जिदें भरी पड़ी होती हैं। बहुत सारे लोग मस्जिदों में, बल्कि जगह ही नहीं होती। हर नमाज पे इतने नमाजी होते हैं जिस तरह के आम तौर जुम्मा की नमाज में होते हैं। वो लोग भी नमाज पढ़ रहे होते हैं जो सारा साल लोगों को 2 नंबरियाँ करा के, सारा साल लोगों को टोपियाँ करवा के, वो भी पहली साहब में टोपी पहन के बैठे होते हैं। तो हम अगर जब ईद आएगी तो आप ईद पे देखेंगे एक सफ़ या आधी सफ़ रह जाएगी ईद के बाद। तो हम आम तौर हम जो है ना नमाज़ी कम हो जाते हैं। जी। तो हम ऐसा कौन सा अमल करें कि नमाज के साथ या अल्लाह की इबादत के साथ खुशू हुजू रहे और दिल करता रहे कि हम सारा साल ऐसे ही खुशू हुजू के साथ, खुशियों के साथ, एक जज्बे के साथ, रौनक के साथ हम आए मस्जिदों में बैठे रहें, इबादत करते रहें, अल्लाह अल्लाह करते रहें। कौन से ऐसे इबादत करें या कौन सा ऐसा कोई अमल हमें बताएं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, दीन इस्लाम वो प्यारा मज़हब है कि जिसके अंदर ज़िंदगी के जितने भी शोबेजात हैं ना, जितने भी शोबा ज़िंदगी हैं, उनमें इस्लाम हमारी रहनुमाई फरमाता है। बिल्कुल। कोई ऐसा टॉपिक, कोई ऐसा शोबा नहीं होगा कि जिसमें इस्लाम हमारी रहनुमाई ना करता हो। ये इतना प्यारा हमारा मज़हब है। अल्हम्दुलिल्लाह। अंग्रेज़ कोई चीज़ ईजाद करता है ना, तो फिर उसके बाद उसके बारे में सोचता है कि अब इसके क्या कवानीन बनाए जाएं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, दुनिया का नया से नया काम आप लेके आए, कोई नई बात लेके आए, इस्लाम ने पहले उसके बारे में बताया होगा। तो इसी तरीके से आका रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ फरामीन हैं। अगर हम उन फरामीन को दिलो जान से कबूल कर लें, मान लें और यकीन भी करें, चूँकि अब निज़ाम हमारा ये है कि सोशल मीडिया है, तो जो चीज़ हमारी आंखों के सामने होगी ना, हम उसको मानते हैं। जो आंखों के सामने नहीं है, प्रैक्टिकल नहीं है, उसको नहीं हम मानते। तो हुजूर अलैहिस्सलाम के जो फरामीन हैं, उनको हम वो दिलो जान से कबूल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह उसका हमें ज़िंदगी में फ़ायदा भी मिलेगा। और फिर जो हमारा रमज़ान शरीफ में हमारी रूटीन रही है, वो रूटीन भी इंशाअल्लाह बहाल रहेगी। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम में से सबसे ज़्यादा अक्लमंद इंसान वो है कि जो दुनिया की मोहब्बत कम और अल्लाह की मोहब्बत ज़्यादा अपने दिल में रखता है। तो दुनिया की मोहब्बत हमारे दिल में होगी ना, तो फिर हम नमाज की तरफ तवज्जो नहीं होती। ज़ाहिर है दुनिया की मोहब्बत है तो फिर दुनिया ही दुनिया हमारे दिल में होगी। तो हुजूर ने फरमाया, हम तो अक्लमंद उसको समझते हैं ना कि जो पैसा कमाने वाला हो, जिसके पास गाड़ी हो, बंगला हो, अच्छा उसकी टोर टार हो, पावर हो, तो हम उसको अक्लमंद समझते हैं। लेकिन हुजूर ने फरमाया, अक्लमंद वो है कि जो दुनिया की मोहब्बत कम और अल्लाह की मोहब्बत उसके दिल में ज़्यादा हो। हज़रत सहल बिन साद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह, मुझे कोई एक ऐसा अमल बताइए कि दुनिया से बेरग़बती हो जाए, अल्लाह तबारक व तआला मुझसे मोहब्बत शुरू कर दे। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो दुनिया है ना, दुनिया से तुम बेरग़बत हो जाओ, दुनिया की मोहब्बत अपने दिल से निकाल दो, अल्लाह तबारक व तआला तुमसे मोहब्बत शुरू कर देगा। और जो लोगों के पास है, लोगों के पास जो चीज़ है, उससे भी तुम किनारा कशी इख्तियार कर लो, लोग तुमसे मोहब्बत शुरू कर देंगे। अब लोगों के पास क्या मतलब, मारो मनसब है, दौलत है, शोहरत है, ये चीज़ें लोगों के पास हैं, तो आप उनसे इस वजह से अगर मोहब्बत करेंगे तो वो लोग आपसे नफरत करेंगे। लेकिन अगर अल्लाह की रज़ा के लिए उस चीज़ से आप मुस्तगनी हो जाएं, कितना ही बड़ा बंदा आ जाए, उसका रोब आपके ऊपर ना पड़े। अब हम बैठे हुए, अब कोई वजीर आ जाए, मशीर आ जाए, कोई भी आ जाए, टेंशन ही कोई नहीं यार। हम अल्लाह का शुक्र है, हम अपने घर में खाते पीते हैं। बाज़ औक़ात होता क्या है, किसी बड़े बंदे को देख कर ना तो हम नर्वस में आ जाते हैं। हम पर पता नहीं कितना बड़ा बंदा आ गया यार, पता नहीं क्या बला है ये। वो भी हमारी तरह इंसान है, वो भी हमारी तरह खाता पीता है। लिहाजा लोगों के मालो मनसब को, पैसे को, जदाद को देखकर इंसान को जो है वो एहसास कमतरी का शिकार नहीं होना चाहिए। बल्कि आप भी अल्लाह का शुक्र है, हम भी अपने घर के बादशाह हैं,
تو اس طرح کی بات نہیں. تو جب انسان لوگوں کے پاس جو چیز ہے نا انسان اس سے بے رغبت ہو جائے گا تو پھر اللہ تبارک و تعالی دنیا بھی تم سے محبت شروع کر دے گی. اور آخری حدیث مبارکہ بڑی پیاری حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اے ابن آدم, اللہ تبارک و تعالیٰ خود فرماتا ہے, فرمایا اے ابن آدم تم میری عبادت کے لیے فارغ ہو تو میں تمہارا سینہ بے نیازی سے بھر دوں گا. کیا بات. اگر تم میری عبادت کے لیے لگ جاتا ہے نا میری عبادت میں تو میں تمہارا سینہ جو ہے وہ بھر دوں گا اس سے, بے نیازی سے بھر. انسان بے نیاز ہو جاتا ہے دنیا سے, کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے کوئی کچھ کر رہا ہے کوئی دنیا کی محبت میں لگا ہوا ہے تو انسان اس سے بے رغبت ہو جاتا ہے. اور پھر آگے فرمایا اور تیرا فقر و فاقہ ختم کر دوں گا, تیری محتاجی ختم کر دوں گا. جب ہم اللہ کے لیے اللہ کے ہو جائیں گے نا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں لگ جائیں گے تو پھر ہمارا فقر و فاقہ بھی غربت بھی ختم ہو جائے گی, محتاجی بھی ختم ہو جائے گی. محتاجی بھی ختم ہو جائے گی. اور پھر اگر اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے اگر تو ایسا نہیں کرے گا تو میں تیرے ہاتھ کام کاج سے بھر دوں گا. اگر تو میرے لیے فارغ نہیں ہوگا, میرے لیے اپنا وقت نہیں نکالے گا تو پھر میں تیرے ہاتھ جو ہے وہ کام کاج سے بھر دوں گا اور تیری محتاجی کبھی بھی ختم نہیں کروں گا. آپ نے دیکھا ہوگا جو اولیاء کرام ہیں جی, جو علماء کرام ہیں جن کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہوتا ہے, جن کی دل میں دنیا کی محبت نہیں ہوتی, آپ دیکھیں کہ وہ ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہوتی. مہنگائی ہوتی ہے تو ہوتی رہے, اللہ تبارک و تعالیٰ برکت دینے والا ہے نا. آپ اندازہ کریں ایک حافظ امام مسجد کی تنخواہ کتنی ہے, بہت زیادہ حد ہے نا, کچھ 40-45 ہوئی ہے تو بہت کم ہے, ورنہ 20-25-30 ہزار روپے. یار حافظ صاحب آپ اندازہ کریں کہ 30,000 روپے, چلے 40 ہی کر لیں. میں سمجھتا ہوں جس کے گھر میں 3-4 آدمی کھانے والے ہوں اور جو ہے وہ باقی سارے اخراجات بھی اس نے کرنے ہیں, اپنے گھر والوں کا پیٹ بھی پالنا ہے, بچوں کی اسکول کی فیسیں ہیں, ڈاکٹر کے پاس جو ہے جانا ہے, یہ سارے اخراجات آپ لے لیں. مجھے یہ بتائیں کوئی بندہ بھی 30-40 ہزار کے اوپر گزارا کر کے بتائے, نہیں ہوتا. شادی غمی سب کچھ, خوشی غمی ہے, بچوں کے ہر چیز, عید آئی ہے عید کے اوپر بچوں کے کپڑے لینے, جوتے لینے, علماء نے اپنے گھروں میں جانا ہے, خوشی غمی ہے, اچانک کوئی مہمان آ جاتا ہے. یہ ساری چیزیں دیکھ لیں اور پھر 30-40 ہزار کے اوپر گزارا کیسے ہو رہا ہے. لیکن کبھی کسی عالم دین نے احتجاج نہیں کیا, کبھی کسی عالم دین نے یہ نہیں کہا کہ میں آج نماز نہیں پڑھاتا میری تنخواہ زیادہ کرو, میں آج جنازہ نہیں پڑھاتا میری تنخواہ زیادہ کرو. کبھی کسی, آپ 2 دن پہلے کہہ رہے تھے کہ رمضان المبارک میں علماء کرام وقت کی پابندی کا خیال رکھتے ہیں, یعنی ہر چیز وقت میں. یار دنیا کا جو مرضی نظام لے کر آئے کوئی بندہ اتنی پابندی نہیں کر سکتا, ایک سیکنڈ کی. یعنی ادھر گھڑی کے اوپر جو ہی ٹائم ہوتا ہے اور امام مسجد اپنے مصلے کے اوپر موجود ہے, مؤذن اپنا کام کر رہا ہے, خادم اپنا کام کر رہا ہے, یہ سارے لوگ اپنے پورا فکس ٹائم کے اوپر ہر کام کرتے ہیں. ہوتا کیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر ان لوگوں کا ایسا توکل ہوتا ہے, ایسا بھروسہ ہوتا ہے, ان کو پتہ ہے یار ہم اللہ کے کاموں میں لگے ہوئے نا, اللہ تعالیٰ ہماری مشکلات آسان کر دے گا. اور پھر الحمدللہ میں گارنٹی سے کہتا ہوں ایک عالم دین جو ہے نا اور ایک امام مسجد, اس کی عید 1000 لوگوں سے اچھی ہوتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے, صرف اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ اور اللہ کے اوپر توکل ہوتا ہے جو ہے نا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے, جب تم اپنے آپ کو میرے حوالے کر دو گے کہ میں تمہاری محتاجی بھی ختم کر دوں گا, میں تمہاری پریشانیاں بھی ختم کر دوں گا, سب کچھ میں ختم کر دوں گا, وہ سارا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذمہ ہو جائے گا. اس لیے کوشش کرے جس طرح رمضان المبارک میں ہم مسجد کے ساتھ لگاؤ تھا, نمازوں کے ساتھ, قرآن مجید کی تلاوت تھی, اس روٹین کو ہم برقرار رکھیں, اس کو جاری رکھیں, اس کو چھوڑیں نہ. تو انشاءاللہ اللہ کی بارگاہ میں امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کرم کرے گا تو ہماری تمام مشکلات پریشانیاں آسان ہو جائیں گی اور انشاءاللہ ہمارے زندگی میں کوئی پریشانی نہیں آئے گی. کیا بات ہے, کیا بات.